जापान एक दिलचस्प मुल्क है जिसका सरकारी नाम स्टेट ऑफ जापान है। इसका मतलब है सूरज निकलने की जगह। जनूबी एशिया के इस जजीरे नुमा मुल्क की कुल आबादी तकरीबन 12 करोड़ 40 लाख है, जो दुनिया में 11वें नंबर पर आती है। जापान का कुल रकबा तकरीबन 3,77,000 मुरबा किलोमीटर है और ये 4 बड़े जजीरों पर मुश्तमिल है। इस मुल्क का पुराना नाम नेपोन था और कुछ लोग इसे नेपोन भी कहते हैं। जापान में सबसे लंबी उम्र के लोग पाए जाते हैं, जिसकी सबसे बड़ी वजह सेहतमंद ग़िज़ा, वर्जिश और फाल रहने का तरीका है। यहाँ के लोग मेहनत से काम करते हैं और अपने काम से मोहब्बत करते हैं। यही वजह है कि जापान दुनिया में तरक्की करने में सबसे आगे है। जापान में तकरीबन 98% लोग जापानी हैं, जबकि 2% दीगर ममालिक से आए हैं। सरकारी जुबान जापानीज है और मईशत के लिहाज से ये दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। जहाँ तक कि पासपोर्ट की बात है, जापान का पासपोर्ट दुनिया की मजबूत तरीन पासपोर्ट में शामिल है, जिसके जरिए शहरी 192 ममालिक में बगैर वीज़ा सफ़र कर सकते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक जापान में सबसे ज़्यादा काम करने वाले लोग भी पाए जाते हैं, जहां लोग किसी के काम में मुदाखलत नहीं करते और अपनी जिम्मेदारी खुद लेते हैं। दूसरी जंग अजीम में ये मुल्क मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था, मगर आज ये दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत है। जापान में दिन की शुरुआत दुनिया में सबसे पहले होती है। सफाई सुथराई के लिहाज से जापान का कोई सानी नहीं। हर शख्स कचरे को अपनी जगह पर फेंकता है और गाड़ियों के पंख भी दुरुस्त रखे जाते हैं। जापान की मशहूर कंपनियां जैसे टोयोटा, होंडा और सुजुकी पूरी दुनिया में अपनी गाड़ियां बेचती है। टोयोटा एक साल में तकरीबन 30 मिलियन गाड़ियां तैयार करके बेचती है। अगरचे खुदकशी की शरह ज्यादा है, इसकी वजह बताई जाती है कि लोग काम में इतने मसरूफ रहते हैं कि इनकी जिंदगी में तफरीह का वक्त खत्म हो जाता है। हुकूमत ने खुदकशी के मसले को कम करने के लिए अवामी जगहों पर गेम्स लगाए हैं, ताकि लोग तफरीह के जरिए ज़हनी दबाव कम कर सकें। जापानी लोग ज्यादातर सच बोलते हैं और कम झूठ बोलने वाले पाए जाते हैं। यहाँ के लोग कल पर नहीं सोचते, आज का काम आज ही करते हैं। जापान के जदीद टेक्नोलॉजी में सबसे आगे है। जापान की जदीद टेक्नोलॉजी में सबसे आगे है और यहाँ की सिक्योरिटी बहुत मजबूत है। क्राइम की शरह इतनी कम है। यहाँ की मईशत ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सबसे अहम है, जबकि बैंकिंग और टूरिज्म भी अहम किरदार अदा करते हैं। टोक्यो जापान का कैपिटल है, जहाँ की जिंदगी तेज रफ्तार और जदीद तर्ज की है। यहाँ हर वक्त लोगों का रश नजर आता है। टोक्यो में जिंदगी बहुत जदीद और तेज रफ्तार है। यहाँ के रेस्टोरेंट दुनिया भर में मशहूर हैं और लोग सुशी की शौकीन हैं। रोजाना यहाँ के रेलवे स्टेशन से तकरीबन 30 लाख लोग सफर करते हैं। जापान की बुलेट ट्रेन दुनिया की सबसे पहली स्पीड ट्रेन है, जो 320 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलती है और इतनी हमवार है कि लोग चाय पीते हुए सफर कर सकते हैं। टोक्यो दुनिया के महंगे तरीन शहरों में से एक है और यहाँ का सबसे मशहूर एरिया शिबुया है। यहाँ वेंडिंग मशीन्स, शॉपिंग सेंटर्स और गेमिंग सेंटर्स हर तरफ देखने को मिलेंगे। एक बार जापान की ट्रेन सिर्फ 1 मिनट लेट हुई थी तो पूरी ट्रेन डिपार्टमेंट में हंगामा मच गया था। शिबुया एरिया में शॉपिंग के लिए लोग बहुत ज्यादा आते हैं और यहाँ के इलेक्ट्रॉनिक स्टोर टैक्स फ्री हैं। जापान में बाथरूम
بھی جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہیں اور ہر چیز ڈیجیٹل ہے، جیسے آپ 2050 میں پہنچ گئے ہوں۔ کچھ ٹرینیں نیچے کی پٹری پر چلتی ہیں، جیسے کسی فیوچر میں سفر کر رہی ہوں۔ ٹوکیو کے علاوہ سنجوکا میں بلندیوں والا عمارتیں، شاپنگ سینٹرز اور رات کا منظر بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ جاپان کی مصنوعات دنیا بھر میں معیار کے لحاظ سے بہترین ہیں۔ جاپان کی کرنسی جاپانیز پاکستانی روپیوں کے مقابلے میں کافی مضبوط ہے۔ یہاں کے لوگ سی فوڈ پسند کرتے ہیں اور سوشی ہر ریسٹورنٹ میں دستیاب ہے۔ جاپان میں وینڈنگ مشین بہت زیادہ ہیں۔ کھانے پینے کی اشیاء اور کپڑے بھی یہاں سے آسانی سے خریدے جا سکتے ہیں۔ جاپان پر 2 دفعہ نیوکلیئر بم سے حملہ کیا گیا اور دنیا کو اس کے نقصان کا مکمل اندازہ تب ہوا۔ جاپان میں تعلیم کی شرح 99% ہے اور بے روزگاری صرف 4% ہے۔ یہاں کے لوگ زیادہ تر سچ بولتے ہیں، سچ بولنے والے اور ذمہ دار ہیں۔ جاپان میں ٹورسٹ بھی بہت آتے ہیں اور یہاں کی تاریخی مقامات، پہاڑ، ٹیمپلز اور قدرتی خوبصورتی دنیا بھر کے سیاحوں کو متوجہ کرتے ہیں۔ ماؤنٹ فیوجی سب سے مشہور پہاڑ ہے جہاں سب سے زیادہ ٹورسٹ جاتے ہیں۔ اساکا کیسل، کیوتو کے ٹیمپل اور ہسٹوریکل ولیج شیرکوار بھی مشہور ہیں۔ جاپان میں کچھ منفرد چیزیں بھی ملتی ہیں جو دنیا کے کسی اور ملک میں نہیں ہوتی، جیسے نوڈل باتھ اور جیلی شوکیس۔ کھانے کے دوران آواز نکالنا یہاں تعریف کی علامت ہے۔ جاپان میں پاکستانی اور انڈین کمیونٹی بھی موجود ہے۔ زیادہ تر پاکستانی ٹوکیو، اساکا میں رہتے ہیں اور کچھ کاروباری اور نوکری کے لیے آتے ہیں۔ ویزا کے لیے اگر ماسٹر یا پی ایچ ڈی ڈگری ہے تو بائی آرٹیکل ویزا پر جا سکتے ہیں۔ ورک ویزا بھی جابس دستیاب ہیں، جیسے پلمبر، نرسز، ڈاکٹرز، انجینئرز۔ اولڈ ہوم کے لیے ویزا اپلائی کرنے کا طریقہ آسان ہے اور پاکستان میں ویزا ریشو بہتر ہے۔ ٹوکیو اور اس کا شہر جدید عمارتیں، شاپنگ سینٹرز اور رات کی زندگی کے لیے مشہور ہیں۔ جاپان میں کیپسول ہاسٹل دستیاب ہیں جہاں رہائش سستی اور محفوظ ہے۔ ٹوکیو کے ریلوے اور پانی کے نیچے ٹنل جزیرے سے جزیرے تک جانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں۔ ڈوریمون کارٹون اور اس سے متعلق گاؤں جاپان کی ثقافت کا حصہ ہیں۔ یہاں کی شہر اور دیہات صاف ستھرے اور تاریخی مقامات سے بھرپور ہیں۔ جاپان میں کھانے پینے کی منفرد چیزیں اور تربوز کے مربع شکل کے فارم بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ جاپان کے لوگ کم جگہ میں رہنے کے عادی ہیں۔ یہاں کی ٹیکنالوجی، سیکیورٹی اور جدید زندگی کے معیار دنیا کے لیے مثال ہیں۔ جاپان کی رات کی زندگی، ریسٹورنٹ، شاپنگ سینٹر، گیمنگ سینٹر سب ایک ساتھ موجود ہیں۔ یہ ملک محفوظ ترین ممالک میں شامل ہے۔ کرائم کی شرح انتہائی کم ہے اور عدالتیں مجرموں کے خلاف فوری فیصلے دیتی ہیں۔ جاپان کی معیشت آٹو موبائل، بینکنگ اور ٹورزم پر انحصار کرتی ہے۔ یہاں کی ٹیکنالوجی، تعلیم، صحت اور زندگی کے معیار دنیا میں سب سے آگے ہیں۔ یہاں کے لوگ محنتی، ذمہ دار، سچ بولنے والے اور جدید ٹیکنالوجی استعمال کرنے والے ہیں۔ اور جی تو دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے علم میں اضافہ کے لیے شیئر کریں تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اور نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے اس یوٹیوب چینل گلوبل پلس نیوز کو سبسکرائب کریں اور اپنا ڈھیر دعاؤں کے ساتھ خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔